बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। कभी कभी बड़े सादा से मज़ाहिया सवालात भी आते हैं। ये सवाल जो है ये डॉन मेंटर का है। वो कहती हैं कि सर अगर लड़का उम्र में आपसे 5 साल छोटा हो तो फिर ताल्लुकात कैसे चलेंगे, ससुराल में कैसे रहेंगे, मियाँ के साथ ताल्लुक कैसे बनाएंगे। ज़ाहिर है आपसे छोटा होगा तो एक शर्म और झिझक होगी। प्लीज़ इस पर वीडियो बनाइए। जब लड़की उम्र में बड़ी हो और लड़का छोटा हो तो क्या करना चाहिए। मेरे बच्चे, ये सारे वहम का और गुमान का मसला है। बहुत सारे दफ्तर में, मैं अब 3 आपको मिसालें देता हूं, आपको समझ आ जाए। दफ्तर में समटाइम जो बॉस है वो छोटी उम्र का होता है और वो बड़ी उम्र के लोगों को जॉब पे रखता है और अकाउंट्स उनके पास होता है। बहुत सारे आम शोबे होते हैं, परचेज वो उनको दी जाती है। तो क्या उनके आने पे वो खड़ा हो जाता है, उनके आने पे उनको वो असाइनमेंट नहीं देता, उनके आने पे उनके साथ डीलिंग नहीं करता। उम्र अपनी जगह पे होती है, टास्क अपनी जगह पे होता है, मोहब्बत और केयर और एहतराम अपनी जगह पे होता है। ये मामला हुआ एक। दूसरा मामला ये याद रखिएगा, ये जो एहसास कमतरी है, जिसको एहसास केहतरी भी कहते हैं, इसका ताल्लुक सिर्फ अपनी सोच से होता है। दुनिया भर में 50 या 60 साल के लोग 20 साल की लड़कियों से शादी करते हैं। तो क्या वो हर वक्त उनसे शर्माए रहते हैं, इल्ला मैं कैसे बात करूं? ऐसा नहीं होता ना। जब आप निकाह हुआ और एक शब आपकी जिंदगी में गुजर गई, उसके बाद हर चीज बराबर हो जाती है। फिर आप एक पेज पे आ जाते हैं, फिर बीच में उम्र बाकी नहीं रहती। बीच में क्या रहता है? एहतराम। बीच में क्या रहता है? इज्जत। बीच में क्या रहता है? रिगार्ड। बीच में क्या रहता है? जो एक दूसरे की केयर होती है। अगर आप को ये हमाकत की हद तक बार बार एक ही ख्याल आना कि 5 साल छोटा, बट गो 5, हमने तो ऐसे भी देखा है कि बिल्कुल छोटे, अभी जवान होते 12-13 साल के बच्चों की रिंजा खां में, मैंने उस बच्चे से खुद मिला। 13 साल का बच्चा था और उसकी शादी अपनी कजन से, ज़ाहिर खानदान में ही उन्हें करनी होती है, वो उसे को 10 साल बड़ी थी और वो बकरियां चरा रहा था। और मैं उस वक्त ये गैलप जो है पाकिस्तान का सर्वे, इनके सर्वे के लिए वहां गया हुआ था और मुझे उसने ये बता के हैरान किया कि उसका एक साल का बच्चा भी है। तो आप सोचिए कि वो जो उसकी बकरियों का रेवड़ था, अब तो आज 3 बकरियां में हो तो 1 लाख की बनती हैं, उस वक्त जरा कम थी, लेकिन फिर भी ये लखपति था। बच्चे को, मर्द को कमाना चाहिए, मर्द को बाहर मजबूती से, कद छोटा हो, उम्र छोटी हो, उसको मर्दों के साथ बैठना उठना आना चाहिए, उसको फैसले करने आने चाहिए, उसको जिम्मेदारी लेनी चाहिए, माली भी और समाजी भी। अच्छा, कुछ चीजें ऐसी हैं कि आपका ख्याल होता है कि आप बहुत बड़ी उम्र के हो, क्योंकि ये ख्याल आपको आपके आसपास की कोलीग्स या कजनें डालती हैं। तो कभी कानों का कच्चा नहीं होना चाहिए। हमेशा बंदे को अपने जो होता है ना, जो उसका पक्का होना चाहिए, डंडी पट्टी का। और अकल और ससुराल में कैसे रहना। ससुराल में क्या हर वक्त आप अपना शनाख्ती कार्ड लिए फिरोगे? हाँ, इसकी उम्र 2 साल बड़ी है तो अब ये नाश्ते में 1 अंडा कम खाए, इसकी उम्र 2 साल बड़ी है, 4 साल बड़ी है, आपने कहा 5 साल बड़ी है, तो क्या इसको दोपहर में 2 की जगह 1 रोटी दी जाए? ऐसा थोड़ी होता है। ये गुमान सिर्फ यहाँ पे होता है। यहाँ से वहम निकाल दीजिए, जिंदगी आपकी नॉर्मल हो जाएगी। वैसे मुझे लगता नहीं है कि आप इसको निकाल पाओगे। नहीं निकाल पाओगे तो जिंदगी बहुत आपकी तंग रहेगी। रमजान नवीद कहते हैं कि एग्री विद यू सर, आई रियली अप्रिशिएट यू टॉक अबाउट दीज मेजर इश्यूज जिनको कोई छेड़ता नहीं है। और औसक 11 सर, चाइनीज थेरेपिस्ट भी यही थेरेपी करते हैं और रिलीफ देते हैं। ये उन्होंने एनर्जी वाला जो है उस पर कहा। और शेख आबाद कहते हैं सर, आई एम फ्रॉम इंडिया एंड आई एम वेरी हैप्पी आपने अपने कोर्सेज इंडियन लोगों के लिए फ्री कर दिए। हम ये कोर्स कैसे ले सकते हैं? बेटा इट्स वेरी इजी। अपना नाम, ईमेल, व्हाट्सएप नंबर और कोर्स का नाम, ये चारों चीजें एक ही मैसेज में आपने हमें व्हाट्सएप करनी है। 0327468746 या 0300-946-8746 पे व्हाट्सएप कर दीजिए। और इफ़त जाहिद कहती हैं कि सर बहुत शुक्रिया, आप हमारे दिल की बातें जान लेते हैं और उस पर हमें बहुत ढारस बनती है। आयशा चौधरी ने कहा यू आर एब्सोल्युटली राइट, और आप हमारे लिए रहमत की तरह हैं। आयशा जी। आसिफ अकरम, गुड टॉपिक्स है। शादी के दूसरों की लड़कियों की ससुराल में शादी के दूसरे दिन लड़कियों की क्लास ली जाने लगती है,
بالکل ٹھیک بات ہے، اور ساری خوشی غارت کر دی جاتی ہے ان چھوٹی چھوٹی باتوں پر، نہ عزت کرتے ہیں نہ دل میں جگہ رہتی ہے ان کی عزت کی۔ ماہی خواہ کہتی ہے سر بہت اہم ٹاپک ہے، یہ ہر مرد کو اس کا خیال رکھنا چاہیے، ساری عمر لڑکی کو برے رویے، برے سلوک، بری یادیں تنگ کرتی ہیں، مرد تو ہر چیز کو بھول جاتے ہیں، لڑکیاں نہیں بھول پاتی۔ بیٹا جی یہ بالکل صحیح بات ہے، ابھی جو انسانی مزاج اور ٹیمپرامنٹ پہ تحقیق اور ریسرچ ہے وہ بھی یہ کہتے ہیں مرد عام طور پہ عقلی ہوتے ہیں، سوچتے ہیں اس سے فائدہ نقصان ہے چھوڑ دیا، عورتیں ایموشنل ہوتی ہیں، یہ دل کی بات کو اور طرح سے لیتی ہیں، یہ ایموشنز کے ساتھ ان کی محبت، ان کا قربت، ان کی دوری، ان کی لڑائیاں، ان کا صرف سننا، چپ رہنا، صبر کرنا، اس سب میں ایموشنز جڑے ہوئے ہوتے۔ اور ملتانی بوتیک نے کہا سر یو آر ڈوئنگ ایکسلنٹ جاب، ہنا نے کہا کہ سر آپ بہت گریٹ ہے، ہمارے اندر کے چھپے دکھ ڈھونڈ نکالتے ہیں، اور سب سے خوشی کی بات یہ ہے کہ آپ ان کا حل دیتے، صرف دکھوں کے ساتھ کھیلتے نہیں ہیں، الیبوریٹ نہیں کرتے، بلکہ آپ اس کا ہلکا سا تذکرہ کرتے اور پھر ساتھ اس کا حل دے کے ہمارے لیے یا ہمارے بعد آنے والوں کے لیے آسانی کر دیتے۔ محمد فراز کہتے ہیں سر بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی۔ رافع نے کہا سر شادی کے بعد بتایا جاتا ہے کہ 5 سال منہ رکھنا ہے پھر زندگی آسان ہوگی، میرے بچے بعض کیسز میں تو آپ منہ بند رکھو گے تو انہیں لگتا ہے کہ گونگی ہے، انہیں لگتا ہے کہ گلٹی ہے، اس لیے ہر فارمولہ، ہر کلیہ، ہر قانون ہر جگہ چلتی نہیں ہے۔ اچھا محبت کی جو دعائیں ہیں، جو خیریت کی دعائیں ہیں، جو بلیسنگز ہیں، وہ تو ماشاءاللہ آپ سب کی طرف سے آئی ہے۔ اور نوید سعید نے کہا کہ ویری سینسیبل، ماں جمی نے کہا کہ سر ان ساری باتوں کا لوگ کیوں نہیں خیال رکھتے، اللہ ان کو کیوں نہیں عقل دیتا۔ سر محمد فراز نے کہا سر سچ فرمایا آپ نے، 100% ایگریڈ، اور زبردست سر اس اسٹریس والی جو سچویشن ہے میں اس پہ گزری ہوں، میرے بچوں نے بہت مدد کی ہے اور مجھے اس حالت میں نکالا، ورنہ میں تو پاگل ہو جاتی۔ طویل سٹریس عام طور پہ ان خواتین کو زیادہ آتی ہے جن کے میاں زندگی میں فوت ہو جاتے۔ اچھا یاد رکھیے گا کسی کی وفات بے وقت نہیں ہوتی، ہر وفات، ہر آمد اپنے وقت پہ ہوتی ہے جو میرے رب نے طے کیا ہوا ہوتا ہے، اس لیے کبھی ایسے موقع پہ یہ جملہ مت کہیے گا کہ بے وقت موت، بے وقت موت تو اللہ معاف کرے گستاخی ہے، آپ اللہ کے ساتھ یہ حرکت فرما رہے ہیں۔ ام ہانیہ نے اچھا مشورہ دیا، کہتی ہیں کہ برے لوگوں کے ساتھ بیٹھنا بھی نہیں چاہیے کیونکہ برے لوگوں کی پہچان بری ہوتی ہے، اور بری لڑکیوں کو یا برے لڑکوں کو ٹیچر بھی نہیں رکھنا چاہیے چونکہ نہ ان کی نیت پہ قابو ہوتا ہے نہ ان کی نظر پہ قابو ہوتا ہے۔ بیٹا یہ بالکل صحیح بات ہے، اور ماؤں کو خاص طور پہ اس کا خیال رکھ، کیونکہ ابا لوگ ہر چیز کی ذمہ داری نہیں لے سکتے، نہ ان کو ذمہ داری دینی چاہیے۔ جو فنڈز کی فراہمی ہے، ٹوٹل گھر کی مینجمنٹ ہے، وہ کر لیں گے، لیکن اپنے بچوں کے لیے جب آپ ٹیچر منتخب کرتے ہیں، خاص طور پہ بیٹیوں کے معاملے میں، اور انہوں نے گھر آ کے پڑھانا ہوتا ہے، تو ان کی شکل صورت بھی دیکھا کریں، جہاں سے وہ آ رہا اس کی لیگیسی بھی دیکھا کریں۔ میں نے ماں کو یہ سمجھ اور فہم دی ہے کہ تو آنکھوں کو دیکھ کے پڑھ لیتی ہیں، وہ طرز عمل کو، چلنے پھرنے کو، یعنی کسے کہتے ہیں پہناوے اور جو اوڑھنا ہے اس سے بھی، اور خود جو گفتگو کی ٹون سیٹ ہوتی ہے اس وقت بولنے والی کی نگاہ، اگر تو اس کے آئی بال ہل رہے ہیں تیزی سے ایسے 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 ایسے، تو عام طور پہ وہاں سے پریشانی ہوتی ہے۔ اسی طور پہ جن لڑکیوں کو، جن لڑکوں کو اپنی پرانی کہانیاں سنانے کا شوق ہوتا ہے اور لو افیئرس اپنے شاگردوں کو، ان سے تو 10 قدم دور رہنا چاہیے کہ جن چیزوں کو بچوں کو علم نہیں ہوتا، اور اپنے وقت پہ چیزیں ساری اچھی لگتی ہیں۔ آپ میٹرک کے بچے کو ایم اے کا کورس نہیں پڑھا سکتے، پڑھانے کی کوشش کریں گے تو۔ منیب کاظمی نے ایک عجیب سی بات کہی، وہ کہتے ہیں بہتر یہ ہے کہ برے لوگوں سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ دوست بناؤ نہ۔ میرے بچے دنیا میں تو جانور بھی اکیلے نہیں رہ سکتے، رخ درخت بھی اکیلے نہیں رہ سکتے، اکیلے زندگی تھوڑی گزرتی ہے، سو یہ جذباتی کام جو ہے یہ نہیں ہو سکے گا۔ زندگی میں انسانوں سے ڈیلنگ ہوگی، کہیں دھوپ ہوگی، کہیں سایہ ہوگا، کہیں سردی ہوگی، کہیں گرمی ہوگی، یہ انسانوں کے مزاج کا، اور یہی اللہ نے ہم کو سمجھ اور فہم دی ہے، اسی کے ساتھ ہم کو جینا ہوتا ہے، اپنی زندگی کو اور اپنے سے جڑے ہوئے لوگوں کو بھی محفوظ رکھنا ہوتا ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام۔